हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है डॉक्टर यासिर अरफात और मैं हाजिर हूँ अपने यूट्यूब चैनल वेंटेज पॉइंट जीरो के साथ। आज हमारे साथ प्रोफेसर ताहिर मलिक साहब मौजूद हैं। वो प्रोफेसर ताहिर मलिक साहब एक अपनी ज़ात में अंजुमन हैं, बहुत बड़े दानश्वर हैं, बहुत बड़े सियासी तज्ज़िया निगार हैं। तो आज हम इनसे मरी की सियासत के हवाले से पूछते हैं कि इस वक्त जो इंतखाबी माहौल है, जो सियासी टिकटों की तकसीम हुई है और जो कुछ सियासी खानदानों में इख्तलाफात भी सामने नजर आ रहे हैं, तो उसको ये कैसे देखते हैं और मुस्तकबिल में क्या होने जा रहा है। तो मलिक साहब खुश आमदेद। बहुत शुक्रिया। और मैं यासिर साहब आपका प्रोग्राम आपका एक सब्सक्राइबर हूँ और मैं देखता हूँ आप बड़े अच्छा जो तालिब इल्मों के लिए काम कर रहे हैं और इदारिया भी, क्योंकि हमारे तालिब इल्म अखबार पढ़ने में आप ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखते किताब पढ़ने में, तो आप बड़े आइडियाज़ पे बात करते हैं। जहाँ तक ये कि और मेरे तारुफ में आपने कहा बहुत बड़े, तो बड़े मैं एक तालिब इल्म हूँ सियासियात का और सियासी तारीख का, तो मैं ये कहूँगा कि इस वक्त जो इंतखाबात की आमद है, बड़ा कम वक्त रह गया। मरी काउटा की जिस कॉन्स्टिट्यूंसी का आप जिक्र कर रहे हैं, ये जिला रावलपिंडी में है और ये बहुत बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी। और यहाँ पे जिस तरह देखें कि जिस मौसम में इलेक्शन होने जा रहा है, और आम तौर पे यहाँ बर्फबारी भी होती है और रास्ते भी कठिन, लेकिन जो पहाड़ों में रहने वाले लोग हैं वो आदी हैं, वो तंग पगडंडियों से भी पोलिंग स्टेशन तक पहुंचते हैं, ये एक बात है। लेकिन ये इंतजामी लिहाज से और रकबे के लिहाज से एक बहुत बड़ा हल्का है। पहली बात तो ये कि जो लोग मरी काउटा को नहीं जानते, इसकी सरहदें इस एक साइड पे इधर गुजर खान से जा मिलती हैं, दूसरी साइड से ये हजारा एबटाबाद तक जा मिलता है। तो एक बात ये है। दूसरा ये कि यहाँ बासर खानदान सियासी बरादरी है। इस वक्त जो यहाँ पॉलिटिकल एलीट है उसका ज़हूर 1985 के गैर जमाती इंतखाबात में हो। वो गैर जमाती इंतखाबात जो थे वो बरादरी, ज़ात और एक धड़े बंदी की बुनियाद पे थे। तो उसमें जो पॉलिटिकल एलीट से मर्ज हुई वो मुस्लिम लीग में शामिल हुई, और नजरियाती एतबार से, तारीखी एतबार से ये इलाका मुस्लिम लीग का गढ़ समझा जाता। तो नजरियाती एतबार से ये मुस्लिम लीगी हैं, मजहबी लगाव रखते हैं, इस्लाम और नजरिया पाकिस्तान पे इनका पुख्ता यकीन है। लेकिन वक्त और हालात ने ये यकीन गैर मुतजलजल भी किया। मतलब जब यहाँ फातिमा जनाब और अयूब खान मद्दे मुकाबिल हुए, तो यहाँ के लोग अयूब खान को बड़ा अच्छा मुसलमान समझते थे और इलाके का बेटा भी समझते थे, क्योंकि साथ ही हजारा था। और जिस तरह से यहाँ सदर अयूब वोट मांगने आए, वो भी एक तारीखी वाकयात हैं कि दो अहम तरीन जो मजहबी और रूहानी आस्थाने मरी में, पीर साहब देवल शरीफ और पीर ऑफ मोड़ा, दोनों की उन्होंने तायीद और वो चीज़ें हासिल करने की कोशिश की। तो उनको एक ये देखा जाता था कि एक इलाके का बेटा है, दूसरा मजहबी है, और तीसरा ये सच्चा मुस्लिम लीगी है, सच्चा पाकिस्तानी है। और फातिमा जना को तो हम जानते ही नहीं। तो लिहाजा 1964 के इलेक्शन से मोहतरमा फातिमा जना को खातर खा कामयाबी यहाँ नहीं हुई। ये यानी लेकिन वक्त के साथ जब पीपल्स पार्टी की बुनियाद हुई, तो यहाँ बहुत सारे लोग मरी के ऐसे कारकुन थे और जो इतनी बासर बरादरियों से भी ताल्लुक नहीं रखते थे। उन्होंने वहाँ एक तबकाती जदोजहद के जरिए एक पार्टी सियासी शऊर को उजागर करने में अहम किरदार अदा किए। उसमें मोहर्रम अली अब्बासी साहब का नाम है, उसमें राजा अनवर है, उसमें सती कबीले के कुछ लोग हैं जो कराची पढ़ने गए। और फिर इसी तरह जब 1985 का इलेक्शन हुआ, तो खाकान अब्बासी जो उस वक्त एयर कमोडोर थे और सऊदी अरब के अंदर वो एक बड़े कामयाब पाकिस्तानियों में थे कारोबारी, वो पाकिस्तान आए और यहाँ राजा जफरुल्लाह जो यहाँ की काउटे की बड़ी शख्सियत हैं और पुराने मुस्लिम लीगी हैं और एक शराफत में उनका एक नाम है, वकील थे। और उस वक्त इत्तेफाक की बात है कि जो बाबर अवान जो बाद में पीपल्स पार्टी के दौर में वजीर रहे और तहरीक इंसाफ के साथ रहे, वो उनके जूनियर वकील थे और स्टेज सेक्रेटरी थे उस इलेक्शन में। तो राजा जफरुल्लाह साहब को ओपनिंग बैट्समैन कहा जाता है। वो ज़ियाउल हक की कैबिना में वो वजीर इत्तलात थे। तो दिलचस्प बात है। और ये मैं ये बताता चलूं कि इसमें फिर ये हुआ इन इंतखाबात में, क्योंकि पीपल्स पार्टी को हिस्सा नहीं लेने दिया गया, जिस तरह आजकल सूरत हाल है गैर जमात। तो जो पीपल्स पार्टी का वोट बैंक था वो एक थे कि ये कैंडिडेट ज़ियाउल हक के। तो रावलपिंडी में एक मेयर थे शेख गुलाम हुसैन, वो मेयर रावलपिंडी थे और ज़ियाउल हक उन्हें सपोर्ट कर रहे थे। तो उनके मुकाबले में शेख रशीद को पीपल्स पार्टी का वोट पड़ा और खाकान अब्बासी साहब को
راجہ ظفر الحق کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کا ووٹ پڑا اور برادری کا بھی ووٹ پڑا. یہ جو علاقہ ہے یہاں 3-4 باثر برادری ہیں. عباسی جنہیں ڈھونڈ عباسی کہا جاتا ہے، راجے ہیں اور ستی ہیں اور دیگر قومیں بھی ہیں. جو راجے اور ستی ہیں وہ آپ کو مری میں بھی نظر آئیں گے، جس طرح گھوڑا گلی کے راجہ سرور کے راجہ اشفاق سرور بیٹے، عتیق سرور بیٹے اور راجہ اشفاق سرور اسی 85 کے الیکشن میں MP منتخب ہوئے، پھر وہ ان کا حال ہی میں وفات ہوئی اور مسلسل وہ MP رہے. ایک آدھ دفعہ انہوں نے لوز کیا. ان کی رشتہ داری جنرل ظہیر الاسلام عباسی جو سابق DG ISI ہیں ان سے بھی رہی ہے. اب ان کی فیملی اس الیکشن میں دھڑے بندی کا شکار ہوگی. وہ ایسے کہ جو ان کے چھوٹے بھائی تھے عتیق سرور، وہ سیاست میں بڑا متحرک کردار ادا کر رہے تھے اور راجہ اشفاق سرور کی بیماری کے بعد وہ ان کا ہلکا دیکھتے، اس کے بجائے ان کے جو بیٹے ہیں راجہ اسامہ سرور ان کو ٹکٹ مل گیا. تو اب وہ فیملی میں جس طرح گجرات کا چودھری خاندان ڈیوائیڈ ہے، تو اس ڈیوائیڈ کی وجہ سے راجہ عتیق سرور نے پریس کانفرنس کی اور پنجاب میں ان کے پاس بہت بڑا تنظیمی عہدہ تھا، انہوں نے استعفیٰ دے دیا. اس کا نقصان پہنچ سکتا ہے اس دھڑے بندی کا. اور دوسری جو چیز نقصان اس خاندان کو ہوگا یا پارٹی کو ہوگا؟ پارٹی کو بھی ہوگا اور خاندان کو بھی ہوگا، کیونکہ جو برادری ووٹ ہے وہ اس طرح ظاہر ہے اب انٹیکٹ نہیں رہا. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے الیکشن میں جب صداقت عباسی آئے تھے مری، وہ بھی عباسی تھے. ٹریڈیشنلی اس حلقے میں یہ ہوتا تھا کہ ایک امیدوار کوٹے سے ہوتا تھا جو ستی ہے یا راجہ ہے اور دوسرا عباسی مری سے ہوتا تھا. تو پچھلی دفعہ PTI نے انٹیلیجنٹلی شاید خاقان عباسی کے مقابلے میں ایک عباسی امیدوار کو ٹکٹ دی، صداقت عباسی، اور ادھر سے میجر ریٹائرڈ لطاسب ستی صاحب تھے. لطاسب سے، تو وہ ایک پینل بن گیا ستی اور عباسی کا. تو اس دفعہ شاید خاقان عباسی صاحب، جس سے کہ آپ جانتے ہیں وجوہات، سابق وزیر اعظم رہے اور موسٹ ٹرسٹڈ لوگوں میں ان کا شمار ہوتا تھا، سرکردہ سیاسی شخصیت تھی، وہ الیکشن نہیں لڑ رہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ بلکہ نون لیگ کے امیدوار کو بھی سپورٹ نہیں کریں گے جو کل پرسوں. ایک تو یہ بھی انہیں نقصان ہوگا، لیکن فائدہ یہ ہے کیونکہ ظاہر ہے جو اس وقت تحریک انصاف کمپین نہیں کر پا رہی اور ان کے خلاف کینڈیڈیٹ ہو گیا، لیکن اس فائدے کے باوجود ان کے لیے خطرے کی گھنٹی ہیں. تیسرا جو فیکٹر ہے، انہوں نے ٹکٹ کی تقسیم اس طرح کی ہے کہ مری کی صوبائی اسمبلی کی نشست میں ایک ایسے امیدوار کو ٹکٹ دیا بلال یامین ستی جس کا تعلق مری سے ہے بھی نہیں. تو اس طرح کی جو مری میں ٹریڈیشنل روایتی سیاست ہے اس میں 2-3 چیزیں تبدیل ہو گئی. ایک تو وہاں یوتھ فیکٹر ہو گیا. ضروری نہیں کہ ماضی میں جس طرح ایک برادری کے سربراہ سے آپ بات کر لیں، دعائے خیر آکھو جی، آمین آکھو جی، ایسا نہیں گل ہوئی گئی. اب جو یوتھ ہے، جس کے پاس سمارٹ فون ہے، وہ اس کا اپنا ایک بیانی ہے. بالکل صحیح. دوسرا، ہائر ایجوکیشن کی ریچ بڑی ہے مری میں، اور لڑکیوں میں بہت بڑی ہے، لڑکوں میں بڑی ہے. مری میں یونیورسٹی بن گئی. مری کے لوگوں کا ایکسپوجر وہ نہیں رہا جو 20-30 سال پہلے ہوتا. سڑکیں بننے سے، جدید مینز آف کمیونیکیشن سے، اب وہ روز پنڈی اسلام آباد آ جاتے ہیں اور وہ روز واپس بھی چلے جاتے ہیں. ایکسپوجر بھی بنا ہے، سوشل میڈیا کا بھی ریچ بڑی ہے. اور یہ کانسٹیٹوئنسی رورل کانسٹیٹوئنسی نہیں رہی. اس کے اندر انڈیپینڈنٹ انکم سٹریمز بھی ہوئی ہیں، اور جو سڑکیں بننے سے جدید ذرائع اس میں آئے ہیں روزگار کے، اور انکم سٹریمز لوگوں کی بڑی ہیں، لوگ انڈیپینڈنٹ ڈیسیژن لے رہے ہیں، اور ہائر ایجوکیشن کی ریچ بھی بڑی. تو یہ اب حلقہ میرے خیال سے روایتی حلقہ نہیں رہا جہاں باثر برادریوں کے ذریعے، دھڑوں کے ذریعے آپ اس کو ووٹنگ پیٹرن کو کنٹرول کر سکیں. ملک صاحب، اس الیکشن کے حوالے سے آپ کا پیغام کیا ہے کہ 8 فروری کو لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ 8 فروری کو یہ دیکھیں، آپ جس بھی پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں آپ اس کو ووٹ دیں، اور ووٹ قومی نقطہ نظر سے دیں. میں نہیں کہتا کہ اس کو دیں. آپ اپنے دیکھیں کہ اس وقت اسٹیٹ کو جو چیلنجز ہیں، جو مثلاً کلائمیٹ چینج سے لے کے ہماری معاشی مشکلات ہیں، اور ہماری جو اس وقت اکنامک ولنریبلٹیز کے ساتھ ساتھ ٹیررزم کی ویو ہے، اور جو ہمارے ملک کے اندر تقسیم کی صورتحال ہے، اور جو جمہوریت کو درپیش مسائل ہیں، تو قومی نقطہ نظر پہ آپ کسی بھی سیاسی جماعت کو ووٹ دیں، اپنے ذاتی چھوٹے مفادات کے پیش نظر ووٹ نہ دیں. ملک صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ.